आज हमारे साथ मौजूद है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इंजीनियर रशीद। आज हंदवाड़ा का हंगामी दौरा किया कई सारे इलाकों का और जीएमसी हंदवाड़ा का, जहां पर जायज़ा लिया यहाँ पर काम कैसा चल रहा है। इंजीनियर साहब, आपने हंगामी दौरा किया, इस हवाले से थोड़ा सा जानकारी। हंगामी दौरा नहीं किया, मैं तो 24 घंटे कोशिश करता हूँ लोगों के साथ जुड़ा रहूँ। तो जीएमसी जो इसकी मेन बिल्डिंग है, नया कम्प्लेक्स है, वहाँ हम गए। वहाँ कुछ इश्यूज़ थे तो उसके लिए हमने मंडे के दिन या ट्यूसडे के दिन कमिश्नर सेक्रेटरी हेल्थ के साथ मीटिंग रखी है। तो ज़मीनी सूरत हाल का जायज़ा लिया ताकि जब हम रिव्यू मीटिंग करें तो उसमें हमें बेसिक इंफॉर्मेशन हमारे पास होनी चाहिए कि किन चीज़ों की ज़रूरत है। इसी तरह जो यहाँ पर हमारा जो हॉस्टल की बिल्डिंग बनी है तो वहाँ पर भी गए, उसमें कुछ मतलब मैकेनिकल विंग की तरफ से दो लिफ्ट मतलब पूरे करने हैं, सीलिंग का काम कुछ अधूरा है, तो उस बारे में हमने वहाँ पर बात की। और मुझे पूरी उम्मीद है कि नवंबर के एंड तक हमारा जो 200 बेड वाला कॉम्प्लेक्स बना है वो इंशाल्लाह हैंड ओवर हो जाएगा। जो हॉस्पिटल काम चल रहा है जीएमसी हंदवाड़ा का, जहाँ पर काम रुका पड़ा है कई सारे महीनों से, तो क्या वजह है, क्यों रुका पड़ा, आपने क्या नहीं वो मैंने देखिए, मैं तो जेल में था, मुझे ज़्यादा पता नहीं। आज उनको याद आ रहा है कि उसमें सैलाब का ख़तरा है, जबकि वहाँ पर उसके लिए सैलाब का ख़तरा कहाँ नहीं है। वो 15-20% पैसा खर्च भी हुआ है। तो मैंने बात भी किया, इंशाल्लाह वो काम जल्द शुरू हो जाएगा। उसी के लिए हम रिव्यू मीटिंग ले रहे हैं और जो भी वहाँ पर फ्लड प्रोटेक्शन वर्क्स करने होंगे वो इंशाल्लाह किए जाएंगे। और हमें पूरी उम्मीद है कि उस मसले का हल बहुत जल्द निकाला जाएगा। आपके डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा में काफ़ी सारी परेशानियां लोगों को पानी के हवाले से, सड़क के हवाले से, बिजली के हवाले से। हालांकि नए दौर में ये चीज़ें नहीं चाहिए, लेकिन आप खुद हैं आज इसी डिस्ट्रिक्ट से, इससे पहले जितने भी पार्लियामेंट में रहे हैं पार्लियामेंट मेंबर्स, वो यहाँ तक नहीं आए, तो आप क्या कुछ करने जा रहे हैं? सर मैं किसी के लिए नहीं कहूँगा कोई आया नहीं आया, लेकिन मेरा एक वादा आपसे है, अपने लोगों से है कि मैं जिस तरह बहसीत MLA जितना मुझसे हो सका लोगों के लिए अवेलेबल रहा। तो मेरी ज़िंदगी का एक एक मिनट अपने लोगों के लिए है। इन लोगों के प्यार, खुलूस और मोहब्बत को देखकर मैं अपने सारे गम भूल जाता हूँ। तो इसलिए पानी का मसला हो, बिजली का हो, ये तो वैसे शर्म की बात है कि हर इलेक्शन में यही पानी, बिजली, सड़क मसला रहता है, लेकिन हर बार हल नहीं होता है। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि ऐसी चेंज आए। फ़िलहाल मेरी कोशिश होगी कि सियासत को एक तरफ रख कर मैं डेवलपमेंट पर तवज्जो दूँ और लोगों के दुख दर्द को बांटने की कोशिश करूँ, ब्यूरोक्रेसी को अकाउंटेबल बनाऊँ, टाइम बाउंड तरीके से काम पूरे हों। तो सर आखिरी ये जानना चाहूँगा, जिस तरह से असेंबली फ्रेम होने जा रही है, उसके बाद CM भी बनेगा, क्या लग रहा है आपको कि कितनी स्ट्रेंथ रहेगी असेंबली में? कोई नहीं, मतलब वीक कोई चीज़ नहीं होता है, न कोई ताकतवर होता है जी। अगर असेंबली, अगर आपका CM या PM वीक हो तो पार्लियामेंट उसके लिए क्या कर सकती है, असेंबली क्या कर सकती है। इसी तरह मानते हैं ड्यूटी है, लेकिन अगर यानी वो इरादे जिनके पुख्ता हो, नज़र जिनकी खुदा पर हो, तला तुम खैज मौजूद से, वो डर जाया नहीं करते। तो हम उम्मीद करेंगे कि उमर साहब वो चीफ मिनिस्टर बनने जा रहे हैं, वो मजबूती से डटे रहेंगे। और जहाँ हमें लगेगा कि वो कश्मीरियों के मफादात की बात कर रहे हैं, हम तमाम सियासत एक तरफ छोड़कर उनके पीछे पहाड़ की तरह खड़ा रहेंगे। और हम मोदी जी से भी गुजारिश करेंगे कि कश्मीर ने बहुत मुसीबत देखी है, इस सरकार को 5 साल चलने दिया जाए, इनको लोगों के काम करने दिए जाएँ। अगर वो नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू को हज़ारों करोड़ के पैकेज दे सकते हैं, तो कश्मीर जो तशद्दुद से गुजरी हुई एक रियासत थी, तो यहाँ न सिर्फ स्टेटहुड का दर्जा दें बल्कि पूरी तौर से इकनॉमिक पैकेज भी दे दें। और साथ ही मैंने उमर साहब से कहा भी था कि वो सरकार बनाने में जल्दी ना करें बल्कि प्रेशर बनाएं ताकि हम पहले स्टेटहुड वापस ले आएँ। बहरहाल उन्होंने हमारा मशवरा माना नहीं, हमने उनको एक फार्मूला दिया था, अब हम देखते हैं उनके पास कौन सा जादुई नुस्खा है। सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि आपने एक एक्सपेक्टेड उम्मीद लेके आप चले थे जम्मू कश्मीर को लेके। असेंबली इलेक्शन में काफ़ी सारे इलाकों में आपने अपने कैंडिडेट्स उठाए थे, तो कहाँ पर चूक हुई, क्या वजह रही? क्यों कहाँ चूक हुई है? हम तो बिल्कुल सेटिस्फाइड हैं। सवाल ये है 2019 या 2014 में मैं एक MLA था, वो भी इंडिपेंडेंट। आज AIP के पास कम से कम एक MP है, एक MLA है। जो आपने कहा बिल्कुल एक्सपेक्टेशन किसकी नहीं होनी जा रही। वो कहते हैं ना, ये दिल मांगे मोर, वो तो हर कोई मांगता है। और जो ये कहेगा कि अगर 50 में 40 सीटें भी मिलेंगी फिर भी सेटिस्फाई नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब ये है, आप भी हमारे साथ इंसाफ कीजिए कि मुझे सिर्फ 12 या 13 दिन कैंपेन के लिए मिले और उस वक़्त पर छोड़ा, मतलब डिले करवाया बीजेपी सरकार ने जानबूझकर। आपने यहाँ भी देखा कि कैसे ऑफिसर्स लगा दिए वर्दी में आके जिन्होंने बीजेपी की बी टीम के लिए काम किया। ये दुनिया को पता है, कोई कहने की डिक्की छुपी बात है नहीं। तो सारा सपोर्ट एजेंसियों का हमारे खिलाफ था।
مجھے بارہمولہ جانے نہیں دے گا. اگر آپ کو یاد ہوگا میرا پرمیشن کینسل ہوا, بانڈی پورہ سے آدھی کمپین کر کے مجھے واپس کر دیا گیا. کیا کہتے ہیں, رفیع آباد میں ایک میٹنگ کیا تو اس کے بعد جانے نہیں دیا گیا. سوال یہ ہے, اوڑی میں بھی ہمارے ساتھ ہی کیا گیا, لیکن ہم نے ایک دمدار کمپین چلائی. لیکن کاش ہمیں 10-15 دن اور ملے ہوتے, کیونکہ ہمارے اگر 31 یا 32 کینڈیڈیٹ تھے, میں مشکل سے 3 یا 4 کو جانتا تھا, کیونکہ میں جیل میں تھا. میں نہیں کہتا وہ کینڈیڈیٹ اچھے نہیں تھے, لیکن شاید ہم ان سے بھی اچھی چوائس دے سکتے تھے. لیکن ایک اچھی کوشش ہم نے کی. اب تک پہلے ہم لنگیٹ میں ہوتے تھے, آج ہم نارتھ کشمیر میں اوپر والے کی دعاؤں سے مطلب پارلیمنٹ کی سیٹ بھی ہماری پارٹی جیت گئی. اسمبلی میں بھی اچھا ووٹ شیئر دیا, فائٹ بھی 4-5 جگہ دی. جنوبی کشمیر میں ہمیں بہت بڑھیا ووٹ شیئر ملا. ادھر کیا کہتے ہیں, شپیاں, ترال, ان جگہوں پر ہماری پارٹی کئی راؤنڈ میں بہت آگے تھی. سینٹرل کشمیر میں بیرو میں تو ہم بالکل جیت کے کگار پہ تھے. وہاں اگر ایجنسیوں نے گیم ہمارا خراب نہیں کیا ہوتا, ڈرامے بازی کرا کے, تو وہاں کی سیٹ ہم جیت جاتے. اور یہ بھی آپ کو یاد رکھنا پڑے گا, ہماری پارٹی کی رجسٹریشن پچھلے 8 سال سے نہیں ہو رہی ہے. اگر ہماری رجسٹریشن ہوئی ہوتی تو بہت فرق پڑتا. ہمارے 32 کینڈیڈیٹوں کو لگ بھگ 18 یا 19 سمبلوں پر الیکشن لڑنا پڑا. ہم پوسٹر اپنا نہیں چھپا پائے کیونکہ ہر جگہ نشانہ لگ رہا. میں ایکسکیوز نہیں دے رہا ہوں, لیکن ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ اس کشمیری قوم کے پاس AIP سے بہتر دوسرا کوئی متبادل نہیں ہے. اور اس وقت فی الحال لوگوں نے جتنا منڈیٹ دیا ہم اس پر سیٹسفائیڈ ہیں. ہم لوگوں کی آواز بن کر رات دن کام کریں گے اور انشاءاللہ اچھے نتیجے آئیں گے. نیشنل کانفرنس نے یہاں پر ووٹ جب لیا تھا اسمبلی الیکشن میں, انہوں نے کہا تھا آرٹیکل 335 کو واپس لائیں گے. لوگوں سے شاید اس وجہ سے ووٹ لیا, لیکن آج ان کی تھوڑی بادشاہ بدل گئی ہے اس وجہ سے. وہ بادشاہ ان کی کب نہیں بدلی ہے. 1947 سے لے کے آج تک یہ مرحوم شیخ صاحب تھے جس نے مسلم کانفرنس کو نیشنل کانفرنس تبدیل کیا. جو گئے تو پرائم منسٹر, اور جب واپس حلف اٹھایا چیف منسٹر بن کے. یہی عمر عبداللہ صاحب تھے جس نے کہا تھا کہ میں الیکشن لڑوں گا ہی نہیں جب تک اسٹیٹ واپس نہیں ملے گی. آپ گواہ ہیں, دنیا گواہ ہے, میں جیل میں تھا, یہ لوگ مزے لے رہے تھے. پھر یہی عمر عبداللہ صاحب پھر اسے کہا کہ مجھے کیا کرنا ہے, یہ تو میونسپلٹی ہے, میں میونسپلٹی میں چپراسی تبدیل نہیں کر سکتا ہوں. اور آج اسی خاندان کو یہ احساس ہوگا کہ ابھی اس میونسپلٹی کے CM بنیں گے. انہوں نے کب لوگوں سے جھوٹ نہیں بولا. پھر بھی میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں, کیونکہ ہم یہ چاہیں گے کہ وہ کامیاب ہوں. میں ان کی کامیابی کی دعا کرتا ہوں. اور جو یو ٹرن کا آپ نے کہا, اچھی بات ہے, آپ نے خود مارا کیا. افسوس ہے, وہ تو 370 پر لیا, 35A پر لیا. اب تو کہتے ہیں میں مودی جی سے مانگوں گا نہیں. مودی جی سے اتنا ڈر, افسوس کی بات ہے. میں نے اسی لیے کہا تھا کہ عمر صاحب آپ فی الحال حلف مت اٹھائیے, تاکہ مودی جی سے ہم یہ کہہ دیں کہ ہم بیکاری نہیں ہیں, پہلے میں اسٹیٹ واپس دے دو. میں نے کہا تھا کہ اسے پریشر بنے گا. 140 کروڑ ہندوستان کے لوگ وہاں سارے ریڈیکل نہیں ہیں, وہ اچھے لوگ ہیں جو آپ کی سپورٹ میں کھڑے ہوں گے. ہم سارے کھڑے ہوں گے, پولیٹیکل پارٹیاں کھڑی ہوں گی, سول سوسائٹی کھڑی ہوگی. اس میں آپ کو کوئی پاکستانی کسی اور کا لیبل نہیں لگا سکتا. لیکن ان میں دم ہی نہیں ہے. یہ تھوڑا انجین رشید ہے کہ وہ کہے گا کہ شاید مجھے جیل لے جائیں تو میں تیار ہوں. تو اس لیے ان کو کرسی کی لال بتی کی جلدی ہے, اب یہ ہے پرسپل کی جلدی ہے. لہٰذا انہیں اسٹیٹ ہوڈ ہم نے ایک فارمولا ان کو دیا تھا, انہوں نے مانا نہیں. اب ہم دیکھتے ہیں ان کے ہاتھ میں کون سا چراغ ہے اللہ دین کا, جس سے وہ اسٹیٹ ہوڈ لیں گے. یہ ایسا ہوا اگر ہم اوپر منہ کریں اور آسمان کو تھوکیں تو وہ نیچے آ کے چہرے پہ گرے گی. جو ایسی باتیں کرتے ہیں ان کے لیے وہی بات ہے, ان کے لیے شرم کی بات ہے. 5.5 سال میں جیل میں رہا, اب وہ مجھے سرٹیفکیٹ دے دیں گے, مجھے آگے کچھ نہیں کہنا ہے. وہ لوگ چشمہ شاہی کے گیسٹ ہاؤس میں بیٹھے, 3000 میں ایک ووٹ خریدا. دوسرے صاحب کا آپ کو پتہ ہی ہے, وہ تو CM بننے نکلتے تھے. NC کا کیا کہنا, ان کے پاس آپ نے یہ دیکھ بھی لیا کہ NC, PDP, PC, کانگریس سارے انجینئر رشید کے خلاف بولتے تھے. ان کو ہمارا ڈر ستا رہا تھا کہ انہوں نے لوگوں سے سنا, اب دلوں سے نکلا ڈر, آیا انجینئر. ان کو پتہ ہے کہ یہ تو اب بالکل ڈر نکل گیا ہے. اور آپ نے دیکھ بھی لیا ہمارے لیے, ہم رات کے اندھیرے میں بھی لوگوں کے لیے سڑکوں پر نکلنا پڑے, ہم کھچاتے نہیں. نارتھ کشمیر کے لوگوں کی امید جو ہیں پارلیمنٹ ممبر انجینئر رشید, تو کافی سارے معاملات ڈیولپمنٹ پڑی ہے ابھی, مطلب رکی پڑی ہے, ان کے لیے کیا کچھ کرنا چاہیے؟ سر میں تو آپ نے دیکھ لیا کل جیسے ہی کوڈ آف کنڈکٹ ختم ہوا, انجینئر رشید میدان میں ہے. میں انشاءاللہ ہر دروازہ کھٹکھٹاؤں گا یہاں سے دلی تک, اور کوشش کروں گا کہ ایک MP کے پاس بہت پاور ہوتی ہے اگر وہ کام کرے. پاور میں نہیں کہوں گا, ایک وسائل ہوتے ہیں, ذمہ داری ہوتی ہے اگر وہ نبھانا چاہے. میں کوشش کروں گا کہ خلوص کے ساتھ ہر ایک کو دروازہ کھٹکھٹاؤں جو میرے نارتھ کشمیر کے بلکہ پورے کشمیر کے لوگوں کے دکھ درد کم کرے, خاص طور سے جہاں کا میں عوامی نمائندہ ہوں. یہ باری ذمہ داری میرے کندھوں پر ہے, اور میں عمر صاحب کے وہ الفاظ
गलत साबित करना चाहता हूँ जब उन्होंने कहा था कि नॉर्थ कश्मीर के लोग बदकिस्मत हैं कि उन्हें इंजीनियर रशीद MP मिला। लेकिन अब दिल्ली सरकार को देखना है कि क्या वो मुझे जेल में रखना पसंद करेंगे या लोगों में के बीच में रखना पसंद करेंगे। फैसला उनके हाथ में है, दुनिया देख रही है कि मेरे साथ क्या हो रहा है। थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया।